अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत सारी बातें हैं, अहम डेवलपमेंट्स हैं। बैरिया टाउन के पे रोल पे रखवाया गया वकील जो है, जो कि हुकूमत का और पीटीआई का बहुत ज़्यादा हामी है और बहुत बुलंद आहंगी के अंदर वो बातें करता है, और उन्होंने एक एप्लीकेशन मूव की है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और सुप्रीम कोर्ट ने इतराज़ात लगाकर वापस कर दी है। एप्लीकेशन के अंदर कहा गया कि चूँकि सारी अपोजिशन पार्टियां जो हैं वो आलमी साजिश के ज़रिए जनाब इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की करके और उनको हटाना चाह रही हैं, तो लिहाजा इन पार्टियों के ख़िलाफ़, अपोजिशन पार्टियों के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 की कार्रवाई की जाए और इमरान खान साहब को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने, जो पीटीआई ने तमाम मुखालफत मूल ले के उसको तकर्रर किया था, और वो पीटीआई का ब्लू आइड है, वो भी कोई उस अमरीकी साबिक़ सफ़ीर की तरह कोई यूथिया टाइप का अफसर है, उसने भी एतराज़ात लगा के वापस कर दिया। अब ये ऑब्जेक्शन केस के तौर पे सुप्रीम कोर्ट में रखी जाएगी, मेरा ये हंच कहता है। लेकिन अब तक की खबर यही है कि उनकी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ने एतराज़ लगा के वापस कर दी है। तो जो सुप्रीम कोर्ट का रजिस्ट्रार एतराज़ लगा के दरख्वास्त वापस करे, तो तरीक़ाकार इसका ये होता है कि वो एतराज़ात को चैलेंज कर दिया जाता है और कहा जाता है कि साथ में दरख्वास्त भी रख दीजिए। अगर अदालत वो एतराज़ात को अपहेल्ड कर देगी तो चले हमारी किस्मत, और अगर उन एतराज़ात को हटा देगी तो उसी वक्त वो दरख्वास्त भी सुन लेगी। तो ये एक तरीक़ाकार है। तो उसके तहत ये दरख्वास्त जो है वहाँ पे पहुँचाई गई है, लेके गए हैं वो जो हैवी वेट वकील साहब जो हैं बैरिया टाउन के, जो वो कंसल्टेंट है बैरिया टाउन में, तो जिन्होंने रखवाया था वो अब सोचे ना उन्होंने किस काम के लिए रखवाया था। कि पता चाचे ने रखवाया, पेशावर वाले चाचे ने रखवा दिता होवे, अब्बे ने ना रखवाया होवे, तो अब ये गंदी औलाद जो है ये चाचे के कहने पर चल पड़ी हुई है, ये भी नहीं पता ना जनाब। तो खैर, ये जो होता है ना, ये जो ब्रेकअप होता है और ब्रेकअप के बाद फिर दोनों फ्रीकैन जो हैं वो एक दूसरे की बातें जो हैं उसको रिवील करना शुरू करते हैं, तो ये बहुत ही तकलीफ दे मरहला होता है, बहुत ही दुख अंगेज़ होता है। वो पुराना एक गाना भी है हमारे बचपन का कि दुनिया हज़ार जुल्म करे उसका गम नहीं, मारा जो तूने फूल वो पत्थर से कम नहीं है। निसार बज़मी साहब की मौसीकी में अपना नहीद अख्तर साहिबा ने गाया था। तो वो दुनिया हज़ार जुल्म करे जी, उसका कोई गम नहीं होता, ये जो अपने चोट पहुंचाते हैं इसका बड़ा गम होता है। जनाब, आज सुबह इंटरनेशनल सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस जो है वो हुई, और उसके अंदर जनाब कमर जावेद बाजवा, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं, उन्होंने ख़िताब फरमाया, और उन्होंने इस ख़िताब के अंदर बड़ी तसरीह के साथ वाज़े किया कि पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा जो बरामदात हैं, सबसे बड़ा जो ट्रेडिंग पार्टनर है वो अमेरिका है, और उसके बाद यूरोपियन यूनियन है। और इसमें उन्होंने इस अहमियत को, और उन्होंने कहा कि दिफाई और दूसरे ताल्लुकात भी हमारे अमेरिका के साथ हैं। ये जो एंटी अमेरिका मुहिम चल रही थी, और जिसको यूथिये जो है और इमरानिये जो हैं, मैं बावजूद वो ज़रा हैं सख्त हो जाता, इमरानडोज़ कहना नहीं चाह रहा, लेकिन वो भी कह, आप दिल में कह लें, ठीक है, मैं भी दिल में कह लेता, ठीक है। ये जो है इन्होंने मुहिम चलाई हुई थी एंटी अमेरिका की, और ज़ाहिर है जो आपने अगर किसी मुल्क के साथ कोई कन्नी खिंचनी हुई है या रब बाजू परे भी करना उनसे, तो इस तरह इनकी तरह बकवास करके थोड़ी करना। मतलब अब फॉरेन पॉलिसी की डेलिकेसीज जो हैं वो इमरान लाले का या डॉक्टर अरसलान खालिद थोड़ी तय करेंगे, मेरा मतलब है उसके डेलिकेट तरीके होते हैं। लेकिन जिस तरह बकवासियात करते हुए, भाऊ भाऊ करते हुए ये फील्ड में उतरे हैं, इससे तो कोई मुल्क ऑफेंसिव हो सकता है ना यार, ठीक हो गया। तो उसको कूल डाउन करने के लिए बाजवा साहब ने ये बात क्लियर की। वैसे भी पाकिस्तान के अमेरिका के साथ 3 सतह के ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के अमेरिकन के साथ मिलिट्री ताल्लुकात अलग हैं, उसके पैरेलल पाकिस्तान की जो भी जैसी भी सिविल हुकूमत होती है, अगर हो तो उसके पैरेलल ताल्लुकात अलग चल रहे होते हैं। फिर अमेरिकन जो हैं वो पाकिस्तान के लोगों के साथ भी अपना एक ताल्लुकात का स्ट्रीम रखते हैं। जैसे यहाँ से कल्चरल डेलीगेशन जाते हैं, अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा डिमांड में जो है वो अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ के स्कॉलरशिप्स होते हैं। फुल ब्राइट स्कॉलरशिप हो गया, अमेरिका के अंदर पाकिस्तान के सफ़ीर का एक स्कॉलरशिप हो गया, पाकिस्तानी इदारों में पढ़ने वाले तलबा की फ़ीस वगैरह की अदायगी भी करने के लिए अमेरिका के सफ़ीर का ही मेरा ख्याल एक स्कॉलरशिप है जो कि उनकी वेबसाइट पर पड़ा हुआ, वो हो गया। तो ये वो लोगों के साथ जो है वो अपना एक इंटरेक्शन रखते हैं। पाकिस्तान के फार्मर्स के साथ भी उनका एक इंटरेक्शन होता है। तमाम सोसाइटीज़ का, इंडस्ट्रीज़ का भी एक टूर जाता है, फार्मर्स का भी जाता है,
اور اس کے بعد طلباء کا بھی انٹر ایکسچینج پروگرام بہت بڑا ہے امریکہ کے ساتھ. یہ پاکستان کے 5ویں 6ٹھے 7ویں سمیسٹر کے جو طلباء ہوتے ہیں وہ یہاں سے سمیسٹر ایکسچینج پروگرام کے تحت امریکن یونیورسٹیز میں جاتے ہیں. کئی تو اتنے چلاک ہوتے ہیں کہ آخری سمیسٹر کا ایکسچینج لیتے ہیں, ڈگری وہاں کی اٹھا لیتے ہیں. 7 سمیسٹر یہاں پہ پڑھے اور جناب 8ویں سمیسٹر کا 7ویں یا 8ویں کا ایکسچینج لیا. سال کا ایکسچینج بھی ہوتا ہے 2 سمیسٹر کا بھی اور 1 کا بھی. 2 سمیسٹر کا ایکسچینج لیا, 7واں 8واں سمیسٹر وہاں سے پڑھا, ڈگری اس یونیورسٹی کی مل گئی. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ہوتا ہے. مطلب یہ اتنا وائڈ رینج قسم کا انٹریکشن ہوتا ہے کہ جب ہمیں وہ ایگزیکٹ کے اوپر دھمکی لگی تھی اور جو امریکنز نے ہمیں کہا تھا کہ آپ کے اس وقت 16,000 سے زائد طلبہ اسکالرشپس پہ یہاں پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر آپ نے ایگزیکٹ والا جو ہے جال سازی بند نہ کی تو یہ سارے کے سارے ہم جہازوں میں لاد کے واپس بھیج دیں گے. تو اس لیے اس وقت وہ جو چودھری نثار تھا اس کی دوڑیں لگی تھیں. یہ دیکھیں آپ کتنا خوفناک یہ سلسلہ تھا. خیر, اب جناب اس امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہیں وہ گنوائے ہیں انہوں نے. کاش کہ یہ کام ہمارا وزیر خارجہ یا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کرتا, جو کہ پاکستان کے دورے پہ تشریف لائے ہوئے ہیں آج کل محیط یوسف صاحب, تو وہ وہاں پہ پائے جا رہے ہیں. تو کاش وہ اپنی تقریر کے اندر کہتے, لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا اور یہ آرمی چیف کو کہنا پڑا. اس کے بعد جو طوفان بدتمیزی برپا ہوا ہے, میں آپ کو ٹویٹر ایک سافٹ ویئر ہے, ایک ایپ ہے, اس پہ لے کے جانا چاہ رہا ہوں. ٹاپ ٹرینڈ ہے جی باجوہ, اور اب تک 18,000 ٹویٹ اس ٹاپ ٹرینڈ کے ہو چکی ہیں انڈر. ٹھیک ہے, اس کے بعد جرنلز کولیکٹیولی تمام جو ہمارے جرنلز ہیں ان کو گالی بکی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے اندر زید احمد صاحب ہیں, سمجھے. لیکن پہلے ہم جاتے ہیں باجوہ کا جو ٹرینڈ ہے اس کے اوپر دیکھتے ہیں کہ کون کیا کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کو میں جو چیدہ باتیں جو ہیں وہ سناتا ہوں, اللہ آپ کا بھلا کرے. وہ میں نے نکال کے رکھی تھی, نیچے چلی گئی. اتنی تیزی کے ساتھ گالیاں پڑ رہی ہیں باجوہ صاحب کو کہ وہ نہیں ہوتا. ہاں جی, کو علی رشید صاحب ہیں جی, 105 لوگ ان کو فالو کرتے ہیں اور 87 لوگوں کو یہ فالو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو چائنیز ایک لی ین زاؤ صاحب جو ہیں یہ بھی ان کو فالو کرتے ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ ڈیپ پاکٹ بگ سیٹس اینڈ اسمال مین, دا ریلیشن از کلیئر ناؤ. باجوہ مطلب زیادہ پیسے بھرے ہوں, ڈیپ پاکٹ اسی کو کہتے ہیں جس کے پیسے جیب میں بہت زیادہ پیسے ہوں, بڑی سیٹ ہے, سمجھ رہے ہیں نا, اور چھوٹے آدمی. باجوہ صاحب سن لو, ٹھیک ہے, وہ سر اسی اپنے جسم تے پینچر لوا بیٹھے ہیں تے کدی ایہو جی گل منہ چوں نہیں کڈی, لیکن نشاندہی کرنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اللہ آپ کا بھلا کرے. A jellyfish has a bigger spine. باجوہ, ٹھیک ہے, ہیش ٹیگ باجوہ. ٹھیک ہے, اب سنتے جائیے. آگے انہوں نے مطلب کہ ٹوڈیز پریس کانفرنس ان نٹ شیل. ٹھیک ہے, یہ وہ بہت زیادہ نا غلط ٹویٹ کرنے کے اندر یہ معروف ہے. یہ ڈاکٹر فاطمہ کے ہیں, کوئی پی ٹی آئی آگے لکھا ہوا ہے, اور بڑے بڑے واہیات اور گھٹیا قسم کے پوسٹ کرتے ہوئے پائی جاتی ہیں. اچھی گلی فالوئنگ بھی ہے ان کی, 79.6 کے کی فالوئنگ ہے ان کی. اور انہوں نے جناب پیش کیا ہے, باجوہ صاحب جو ہیں وہ کسی کو اپنا سی وی پیش کر رہے ہیں. مطلب کہ آج کی تقریر کے بعد باجوہ صاحب کسی کو اپنا نوکری کے لیے سی وی پیش کر رہے ہیں. یہ ڈاکٹر فاطمہ خان, مجھے نہیں پتہ یہ کون ہے, کہا جاتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی کوئی بہت بڑی لیڈر ہیں, اور شاید یہ بیرون ملک پائی جاتی ہیں کہ اندرون ملک پائی جاتی ہیں. لیکن بہرحال پی فور پاکی پاور ان کا جو ہے وہ پیچھے نام لکھا ہوا ہے, اور آگے انہوں نے ڈاکٹر فاطمہ کے لکھا ہوا ہے ڈیش پی ٹی آئی. تو انہوں نے بتایا ہے کہ باجوہ صاحب نے نوکری کی درخواست دے دی ہے یہ تقریر کر کے. آگے ہے جی کوئی طاہر کلیم وائی زیڈ, اسٹوڈنٹ ہیں, بی ای میکینیکل انجینئر, لو پاکستان آرمی, سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, لیجنڈری فیصل آبادین, اے بلیور,
ए प्राउड पाकिस्तानी, पाकिस्तान लव आगे झंडा लगा हुआ है UAE का। ये जनाब उन्होंने 95 इनके फॉलोअर हैं और 963 लोगों को इन्होंने फॉलो किया हुआ है। एक असूल रख लीजिए, जिसके फॉलोअर 0 हों या थोड़े से हों और जिसको उन्होंने मतलब 150 उसके फॉलोअर हैं और 3000 लोगों को या 1000 लोगों को उसने फॉलो किया हुआ, तो वो जाली होती है, ठीक है। और वो ज़्यादा लोगों को फॉलो उन्होंने इसलिए किया होता है कि उन्होंने उनको ट्रोल करना होता है, तो ये जाली, ठीक है। इस बंदे की 400-500 आईडीज़ होंगी, ये जो भी बकवासिया है, और जितना इस तरह की आईडी होगी वो ज़्यादा बड़ी ताकत के साथ ना भौंकेगा। वो जो लर्जिश तुम तक जाती है, वो मेरी जो है क्राफ्टिंग, वो याद रखिएगा। ये ऐसे होते हैं जिनकी लर्जिश तुम तक जाती है, तो ये जाली आईडीज़ होती हैं। अब जाली आईडीज़ से ताहा कलीम YZ साहब, ताहा कलीम खान 2 ये तशरीफ़ लाएँ। वो कहते हैं जी, प्राइम मिनिस्टर वाई वुड वी कंडेम रशिया, आर वी योर स्लेव। प्राइम मिनिस्टर ने पूछा कि व्हाट प्राइम मिनिस्टर कुड नॉट डिलीवर फॉर US, COS डिलीवर्ड परफेक्टली। COS should be sacked for violating the government's foreign policy and condemning Russian invasion to Ukraine. पाकिस्तानी शर्मिंदा है, हैशटैग बाजवा, ठीक है। आगे चलते हैं। उसके बाद जनाब अल्लाह आपका भला करे, मुबशर ख्वाजा साहब हैं, इनको छोड़ देते हैं। ये एक साहब जो हैं मलक वलीद अब्दुल्ला साहब, ये मलक वलीद अब्दुल्ला वही जाली आईडी, ठीक है। 36 इनकी फॉलोअर्स हैं और 55 को इन्होंने फॉलो किया हुआ है, जाली आईडी है। उससे 6 लोगों की तस्वीर लगाई गई हैं। टॉप पे बाजवा साहब हैं, साथ में शहबाज शरीफ हैं, फिर जरदारी हैं, फिर मौलाना फजलुर रहमान हैं, फिर वो MKM के जो हैं, वो जो मेयर रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। गालियाँ जो दी थी मियाँ पंजाब, अहले पंजाब को गालियाँ बकी थी, फिर माफ़ी मांगी थी। और ये जो जहांगीर तरीन साहब जो हैं, इनकी 6 तस्वीर लगा के उन्होंने कहा कि डियर पाकिस्तानी, रिमेंबर दीज फेसेस, इन चेहरों को याद रखिएगा, ये गद्दार हैं, दीज आर ट्रेटर, रिमेंबर दीज ट्रेटर्स। बाजवा साहब की तस्वीर लगी हुई है, रिमेंबर दीज ट्रेटर्स, दे सोल्ड आवर हॉली लैंड पाकिस्तान टू यूनाइटेड स्टेट, okay, they sold us, it's time to show them we are the one who make decision for ourselves and our homeland. You corrupt and American slaves have no place here, hashtag बाजवा, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद जनाब अल्लाह आपका भला करे, फायजा राजपूत 131 फॉलोअर हैं इसके, लड़की है ना, 24 को इसने फॉलो किया हुआ है। और वो फरमाती हैं, डिफरेंस बिटवीन फेथ एंड डेमोक्रेसी, वाई द पीपल डज नॉट अंडरस्टैंड, हैशटैग बाजवा। एक तरफ उन्होंने तस्वीर लगाई है इमरान खान की, ज़ाहिर है वो फेद होंगे, और दूसरी तस्वीर लगाई है जनाब अपना वो की ना है शहबाज शरीफ की, तो वो डेमोक्रेसी होंगे, यही समझा जा सकता है। आगे जनाब वो फिर आगे को गंदी गंदी तस्वीरें लगाई गई हैं। तो वो फरमा रहे हैं कि ऑन ए साइलेंट नोट, इमरान खान के तारीखी अल्फाज, मेरा क्या है, अगर जीत गया तो मेरी कौम जीतेगी, अगर खुदा न खास्त हार गया तो मेरे पास हारने को है ही क्या, ठीक है। हाँ, हारने को कोई नहीं है, उत्थे 20 मन जड़ा ना गोश्त साड़ी जा रहा है, ठीक है। हारने को कुछ नहीं है इसके पास यार। वैसे अल्लाह माफ़ी दे, किस तरह इसने पिगमीज़ की, जो बाकी वो गालियाँ वालियाँ चल रही हैं, और माशाल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह जो है वो लगा के तो ऊपर गालियाँ बकी जा रही हैं, अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अपना अल्लाह आपका भला करे, बाकी भी बकवासियात हैं, पढ़ी नहीं जा सकती। उसके बाद फिर बाजवा साहब पे हमला हो रहा है, और दिस वन पिक्चर टेल यू डिस्पाइट ह्यूज पब्लिक सपोर्ट, इमरान खान इज़ नॉट कमिंग बैक इन पावर अगेन। और नीचे बाजवा साहब की वो उन्होंने लगाई हुई है, मेजर गौरवारिया, माशाल्लाह, ठीक है। PTI जो है वो मेजर गौरवारिया के मैसेजेस जो है उनको कॉपी कर रही है, ठीक है। और जनाब अल्लाह आपका भला करे, मैं सदके जाऊं, मैं सदके जाऊं, कमाल नहीं हो गया वैसे, ठीक है, कमाल नहीं हो गया वैसे, है ना, कमाल हो गया ना वैसे। ले जनाब,
اللہ آپ کا بھلا کرے۔ اس طرح کی جی بڑی واہیات بکواسیات ہیں، اور بہرحال جن کو نہیں کیا جا سکتا، لیکن حضور یہ ہے نا لوگ جو آپ نے پالے تھے ہم جیسوں کی ٹرولنگ کے لیے، ہم جیسوں کو گالیاں نکالنے کے لیے، تو ہم تو جسم کے اوپر بھی اور روح کے اوپر بھی زخم لے کے چرکے لے کے سائیڈ پہ ہو گئے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو طوفان بلا تھا، اس نے گھوم کے کسی نہ کسی کے گھر تو جانا تھا نا۔ ہم تو ڈھیر ہو گئے نا، مضروب ہو گئے، کچھ مارے گئے اس رستے کے اندر۔ چلیں، ہمارا جو اسائنمنٹ تھی یا ہمیں جو کرنے کا ارادہ جو کیا گیا، وہ کرنے کے بعد یہ تو طوفان بلا آپ نے کھول دیا تھا، تو اس نے کہیں نہ کہیں تو جانا تھا نا، ٹھیک ہے۔ طوفان اور اس طرح کی جو ہوتی ہے نا بد نسلی، بے احتیاطی، وہ اپنا رستہ نہیں بھولتی کبھی بھی۔ دوسروں کے بیٹیوں کے اوپر نظریں ڈالنے والے یہ یاد رکھیں کہ ان کی نسل میں اگر بیٹیاں پیدا ہوئیں تو ان کو ان کی اس بدعمالی کی جو ہوگا ریٹرن وہ ادا کرنا پڑے گا۔ ان پہ بھی ویسی ہی نظریں اٹھیں گی، اور اگر انہوں نے کسی پہ ہاتھ بڑھایا ہوگا تو ان کی بیٹیوں، پوتیوں، نواسیوں کی طرف بھی ایسے ہی ہاتھ بڑھے گا، ٹھیک ہے۔ یہ بات یاد رکھی جائے۔ بس میں تو جو ہوں وہ بیٹھا ہوا دھنیے کا پانی پی رہا ہوں اور مکافات عمل کو چپ کر کے انجوائے کر رہا ہوں، اور یہ گند جو ہے یہ پاکستان کی جغرافی حدود کے باہر سے بظاہر پھیلایا جا رہا ہے، تو یہ جلدی کہیں رکنے والا بھی نہیں ہے۔ اور خاص طور پہ اب اس پہ آ جائیے، یہ جو عمران خان نے شروع میں کہا تھا نا کہ 20 ارب روپے اس کے منہ سے نکلا تھا کہ اپوزیشن نے باہر سے منگوائے ہیں، وہ اپوزیشن نے نہیں منگوائے تھے، وہ اس نے منگوائے تھے، خود منگوائے تھے۔ اور وہ 20 ارب روپیہ یہ اپنی سوشل میڈیا ٹیموں کو یہ راتب خود ڈال رہا ہے۔ راتب والا کیا ہوتا ہے؟ کتے کو جو خوراک ڈالی جاتی ہے وہ راتب کہلاتی ہے۔ تو یہ راتب ڈال رہا ہے اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو، اور وہ بھونک رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جن پہ بھونک رہے ہیں وہ جانے، اور وہ جانے ڈپٹی جیڑا ہے نا وہ تے دہی نال بیٹھا نان کھا رہے محلے دے تھڑے دے اتے نانوں کی دکان کے پاس جو تھڑا پھٹا پڑا ہوا ہے لکڑی کا، اس پہ بیٹھا آلتی پالتی مار کے، اور دہی اس نے تھوڑی سی ویسے پکڑ لی ہے دودھ دہی کی دکان سے، اور ساتھ میں بیٹھا گرم گرم نان کھا رہا ہے۔ مزہ بہت آ رہا ہے، ایمان نال نان اور دہی کھانے کا نا مزہ بہت آ رہا ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔